बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आपका अपना मेज़बान कादिर बख्श कल्होड़ो एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। हम दुआगो हैं कि अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम भाइयों और हमारी बहनों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। ज़िंदगी में कभी भी आप कोई गम, तकलीफ़, कोई परेशानी ना देखें, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में हम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम का क़िस्सा आपकी खिदमत में पेश करेंगे। क़ससुल अंबिया का ये सिलसिला जारी है। पहले भी हम काफ़ी क़िस्से बयान कर चुके हैं और वीडियो की सूरत में वो हमारी प्ले लिस्ट में अपलोडेड हैं। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 100 बरस और बीबी सारा की उम्र 90 साल थी जब उनके यहाँ हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए। उन दिनों हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क शाम में रिहाइश पजीर थे, जबकि बड़े साहिबजादे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम 14 साल से मक्का में अपनी वालिदा हज़रत हाजरा के साथ मुकीम थे। एक दिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों की एक जमायत को ज़मीन पर भेजा ताकि वो कौम लूत पर अज़ाब इलाही नाजिल करें जो हद से गुजर चुकी थी। कौम लूत का बयान हम पहली वीडियो में कर चुके हैं। ये फरिश्ते पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्हें अल्लाह ताला की जानिब से एक सआदतमंद बेटे की खुशखबरी सुनाई। चूँकि हज़रत सारा बूढ़ी थीं, फरिश्तों की इस खुशखबरी पर उन्हें बड़ी हैरत हुई और ताज्जुब भी हुआ, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में यूं फरमाया, हमने उसको यानी हज़रत सारा को इसहाक की और इसहाक के बाद याकूब की खुशखबरी दी। उन्होंने कहा, अये है मेरे बच्चा होगा, मैं तो बुढ़िया हूँ और मेरे शोहर भी बूढ़े हैं, ये तो बड़ी अजीब बात है। फरिश्तों ने कहा, क्या तुम अल्लाह की कुदरत से ताज्जुब करती हो? अये अहले बैत, तुम पर अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें हैं। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी इस खुशखबरी पर बड़े हैरान हुए क्योंकि वो बहुत बूढ़े हो चुके थे। लिहाजा उन्होंने भी अज़राह ताज्जुब फरिश्तों से फरमाया कि जब मुझे बुढ़ापे ने आ पकड़ा तो तुम खुशखबरी देने लगे, अब काहे की खुशखबरी देते हो? तो फरिश्तों ने कहा, हम आपको सच्ची खुशखबरी देते हैं, आप मायूस ना हों। नाज़रीन, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे फ़र्जंद हैं। अल्लाह ताला ने अपने खलील को औलाद जैसी नेमत से उस वक्त नवाजा जब वो बूढ़े हो चुके थे और उनकी बीवी भी बांझ हो चुकी थीं। इसलिए जब फरिश्ते इसहाक़ अलैहिस्सलाम की खुशखबरी लेकर हाजिर हुए तो उन्हें खुशी के साथ साथ ज़बरदस्त ताज्जुब भी हुआ। आप अपने भाई इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद पैदा हुए। सूरत साफ़ात में इरशाद रब्बानी है, और हमने उसे इसहाक़ की बिशारत दी जो नबी होगा, सालेह लोगों से होगा, और हमने उस पर और इसहाक़ पर बरकत नाजिल की, और उन दोनों की औलाद में से कोई नेकी करने वाला है और कोई अपने आप पर सरीह जुल्म करने वाला है। इन आयात में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसहाक़ की बिशारत दी जो बड़े होकर सालेह और नबी होंगे, और हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इसहाक़ अलैहिस्सलाम पर अपनी बरकतें नाजिल कर दी, यानी उनकी औलाद में कसरत होगी, उनमें अंबिया का सिलसिला जारी रहेगा, उनमें कुछ लोग बादशाह होंगे, हम उन्हें ऐसी नेमतें देंगे जो दूसरों को नहीं मिलेंगी। अल्लाह ताला ने आखिर में फरमाया कि इब्राहीम और इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में कुछ तो मोमिनीन और सालिहीन होंगे और कुछ लोग कुफ्र व मुआसी का इर्तिकाब करेंगे और अपने आप पर खुला जुल्म करने वाले होंगे। नाज़रीन, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के 14 साल बाद अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक और सआदतमंद फ़र्जंद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम अता फरमाए, जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बार बार अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे। कुरान करीम में इरशाद है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे इस बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक़ बख्शे, बेशक मेरा परवरदिगार दुआओं को सुनने वाला है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश उसी साल हुई जिस साल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का घर खाना काबा तामीर किया। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत अता फरमाई और आपकी औलाद बनी इसहाक़ कहलाई।
بعد ازاں بنی اسرائیل میں جتنے بھی نبی پیدا ہوئے سب کے سب آپ ہی کی نسل سے تھے۔ چنانچہ قرآن کریم کی سورۃ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم نے انہیں اسحاق اور یعقوب بخشے، ان کی اولاد میں پیغمبری اور کتاب مقرر کر دی، اور ان کو دنیا میں بھی ان کا صلہ عنایت کیا، اور وہ آخرت میں بھی نیک لوگوں میں ہوں گے۔ ناظرین، حضرت اسحاق علیہ السلام کی شادی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھائی ناحور کی پوتی رفقہ سے ہوئی۔ شادی کے وقت حضرت اسحاق علیہ السلام کی عمر 40 سال تھی۔ انہیں اولاد کی بڑی خواہش اور تمنا تھی، جس کے لیے وہ بارگاہ الہی میں دعا کیا کرتے تھے۔ آپ کی دعائیں قبول ہوئیں، اور شادی کے 20 برس بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو 2 جڑواں بیٹے عطا فرمائے۔ پہلے کا نام محیسور رکھا گیا، جسے اہل عرب محیس کے نام سے پکارتے ہیں۔ ان کی اولاد رومی کہلائی، جبکہ دوسرے بیٹے کا نام یعقوب رکھا گیا، جن کا لقب اسرائیل تھا، اور ان کی نسل بنی اسرائیل کہلائی۔ بنی اسرائیل نے اللہ کی کتاب توریت میں تحریف کرتے ہوئے حضرت اسحاق علیہ السلام کو ذبیح اللہ قرار دیا ہے۔ توریت میں یوں تھا، اللہ نے اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا۔ اسرائیلیوں نے اس میں تحریف کر کے یوں کر دیا کہ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے پہلے بیٹے اسحاق علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم دیا۔ یہاں لفظ اسحاق ان کی طرف سے توریت میں اضافہ ہے، اور یہ سراسر جھوٹ، بہتان اور گمراہی ہے۔ ناظرین، تفسیر ابن کثیر میں واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک یہودی عالم حضرت عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں مسلمان ہوا، تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کون سے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم ہوا تھا۔ اس نے جواب دیا کہ اے امیر المومنین، اللہ کی قسم، وہ اسماعیل علیہ السلام ہی تھے، اور یہودی بھی اس بات کو خوب جانتے ہیں۔ ناظرین، اللہ جل شانہ نے اپنی مقدس کتاب قرآن مجید میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا ذکر 16 مرتبہ فرمایا ہے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے 180 سال کی عمر میں وفات پائی، جبکہ بعد کتب میں 160 برس بھی تحریر ہے۔ وفات کے وقت آپ علیہ السلام کے دونوں صاحبزادے محیس اور حضرت یعقوب علیہ السلام آپ کے پاس موجود تھے، جنہوں نے آپ کو اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پہلو میں دفن کیا۔ بعض محققین نے حضرت اسحاق علیہ السلام کے زمانے کا تعین 23ویں صدی قبل مسیح کیا ہے۔ ابن اسحاق روایت کرتے ہیں کہ حضرت اسحاق علیہ السلام نے رفقائی بنت بطویل بن الیاس سے نکاح کیا۔ ان کے بطن سے عیس اور یعقوب علیہ السلام پیدا ہوئے۔ عام خیال یہ ہے کہ یہ دونوں جڑواں تھے۔ ان میں عیس بڑے تھے، اور عیس کا نکاح اپنی چچا زاد بہن بسمہ بنت اسماعیل بن ابراہیم علیہ السلام سے ہوا۔ ان کے بطن سے روم بن عیس پیدا ہوئے، چنانچہ بنو اصفر یعنی رومی سب ان کی اولاد ہیں۔ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اشبان بھی ان کی اولاد میں سے ہیں، لیکن یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ وہ بسمہ بنت اسماعیل کے بطن سے ہی ہیں یا کسی اور بیوی کے بطن سے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام، جنہیں اسرائیل کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے، ان کا نکاح اپنی ماموزاد بہن لیا بنت لیان بن طویل سے ہوا، جن سے آپ کے بیٹے روبیل، شمعون، لاوی، یہودا، بالون، یسحر اور دینا نامی بیٹی پیدا ہوئی۔ لیا کی وفات کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کی بہن راحل بنت لبان سے نکاح کر لیا، جس کے بطن سے یوسف اور بنیامین پیدا ہوئے۔ بنیامین کے معنی عربی زبان میں شداد کے ہیں۔ اس طرح آپ کی 2 کنیزیں زلفا اور بلہا سے 4 بیٹے دان بن یعقوب، نفشالی بن یعقوب، جاد بن یعقوب اور اشیر بن یعقوب پیدا ہوئے۔ اس طرح سے شمار کیا جائے تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے ہوئے، جن کا ذکر آگے حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارے میں بنائی گئی ویڈیو میں ہوگا۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اسے شیئر کریں گے۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا اپنا میزبان قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔